अस्सलाम वालेकुम, दिस इज अनीला शहजाद विद ग्लोबल इन 5 मिनट्स। यूक्रेन रशिया वॉर, इसको 1 साल और 1 महीने से ज्यादा गुजर गया है और इसका हम जायजा लेते ही रहते हैं इस वॉर का। और अब हम इसका एक लेटेस्ट एक ओवरव्यू लेते हैं कि आजकल इसमें क्या चल रहा है। इट्स लाइक ये जर्मन न्यूज़पेपर है DW, इसने एक आर्टिकल निकाला है कि why is US sending downgraded weaponry to यूक्रेन। यानी उन्होंने बोला कि जो भी वेपन्स यूएस की तरफ से आ रहे हैं उनमें कोई ना कोई क्रिटिकल लिमिटेशंस हैं, जैसे कि जो हाउसर्स हैं उनमें जीपीएस नहीं लगा हुआ, जैसे कि रॉकेट लॉन्चर्स हैं वो रिस्ट्रिक्टेड हैं शॉर्ट रेंज के लिए। तो क्या वजह है कि यूएस जो है वो अपनी प्रॉपर जो वेपन्स भेज रहा है वो फुली केपेबल नहीं है। सो इस आर्टिकल से थोड़ा सा ये भी आपको अंदाजा होता है कि जर्मनी जो है वो यूएस और बाकी जो एलाइज है नेटो के, उनके बारे में ज्यादा क्रिटिकल होता है। उसकी वजह ये है कि डे 1 से, यानी वर्ल्ड वॉर 1 आप समझ लो, या वर्ल्ड वॉर 2 से इनके ऊपर जो हॉलोकॉस्ट का इल्जाम और इस तरह से इनको कॉर्नर किया गया है जर्मन कॉम को, जिसकी वजह से वो जो है ना वो क्रिटिकल होते हैं और उनके और बाकी जो एलाइज हैं जैसे यूएस, ब्रिटेन और फ्रांस के बीच में थोड़ा वॉर ऑफ आइडियाज चलता रहता है। तो अब इसीलिए उन्होंने ये बड़ा क्रिटिकली ये बोला है कि ये जो वेपन्स आ रहे हैं इनके पास, जैसे हाउसर्स हैं उनमें जीपीएस नहीं लगा हुआ, जैसे रॉकेट लॉन्चर्स हैं वो शॉर्ट रेंज है, तो ये क्यों ऐसा लाइक हो रहा है। एक और न्यूज हम शेयर करते हैं कि यूके ने ऐलान किया है बिल्कुल रिसेंटली कि वो डिप्लीटेड यूरेनियम वाले जो है वेपन्स वो भेजेगा यूक्रेन के अंदर। और इसके बाद जो है ना ये बहुत ही एक कंट्रोवर्सी सी शुरू हो गई है कि यूरेनियम से लदे हुए, बेशक वो डिप्लीटेड यूरेनियम है लेकिन है तो यूरेनियम, और वो ह्यूमन हेल्थ के लिए बड़ी डेंजरस हो सकती है। तो उसके बाद जो है ये रशिया ने भी बोला कि ये जो भी वो ये करने लगे ये कोई अच्छा काम नहीं करने लगे, और इससे ना सिर्फ एस्केलेशन होगी बल्कि ये जो डिप्लीटेड यूरेनियम के आने का जो है वो उससे यूक्रेन के लोगों के लिए बहुत ही ये मतलब डिजास्टर्स साबित हो सकता है। तो ये डिप्लीटेड यूरेनियम वाले कौन से वेपन्स होते हैं? ये ऐसे हैं जिनमें ऐसी तो कैपेबिलिटी नहीं है कि उनके अंदर न्यूक्लियर रिएक्शन होगा या जैसे न्यूक्लियर वेपन है उस तरह तो नहीं ये यूज होंगे, लेकिन यूरेनियम जो डिप्लीटेड होती है उसमें ये खास चीज हो जाती है कि वो बहुत ही डेंस हो जाती है, और वो इतनी डेंस हो जाती है कि उसका जो मोमेंटम है वो बहुत ज्यादा नॉर्मल किसी और भी मटेरियल के मुकाबले में उसका मोमेंटम बहुत ज्यादा होता है, और वो आर्मर के अंदर से गुजरते हुए ही जो है वो इतनी ज्यादा उसके अंदर वो फ्रिक्शन और जो वो चीज होती है कि वो बहुत इजीली कैच करती है फायर को, और उसकी स्पीड भी बहुत एक्स्ट्राऑर्डिनरी हाई होती है। और उसको स्पेशली जो है ना टैंक किलर के तौर पे मतलब वो मशहूर है कि भाई ये मतलब वो एक ही हिट में उस टैंक को जिसको भी वो हिट करेगी उसको तबाह कर देगी। सो ये अब एक थोड़ी कंट्रोवर्शियल किस्म की चीज जो है ये यूके को क्या जरूरत है भेजने की वहां पे, और इससे क्या ह्यूमैनिटेरियन एंगल जो है वो हिट नहीं होता। अच्छा, और इसके अलावा आपको पता है कि जेलेंस्की ने काफी महीनों से ही कहना शुरू कर दिया था कि मुझे फाइटर जेट्स भी चाहिए, लेकिन और इसका वादा भी ये लोग करते रहे यूएस और बाकी यूरोपियन कंट्रीज, लेकिन ये इशू यही था जहन में कि फाइटर जेट्स अगर मैदान में आ जाएंगे तो फिर जाहिर फाइटर जेट्स की स्पीड, मैन्यूवरेबिलिटी और उनकी रीच बहुत ज्यादा होती है नॉर्मल लाइक वेपन्स के मुकाबले में। तो जब फाइटर जेट्स इस्तेमाल होंगे तो जाहिर है वो जो यूक्रेन से रशियन एयरफील्ड में भी जाएंगे और वहां से यहाँ भी आएंगे, तो वो एक वॉर जो है वो एस्केलेट हो जाएगी और बहुत उसका यानी बड़ा वो सर्कल बड़ा हो जाएगा, और इसकी दूसरे यूरोप के ममालिक में स्पिल ओवर होने के जो चांसेस हैं, ये खतरा है वो ज्यादा बढ़ जाएगा। इसी सिलसिले में स्लोवाकिया ने जो वादा किया था कि हम 13 MiG-29 अपने यूक्रेन को देंगे, उसमें से 4 जो है वो पहुंच चुके हैं, यानी 23 मार्च की तारीख को पहुंच चुके हैं
یوکرین کے اندر. اور اب آپ سوچو کہ جب یوکرینین فورسز یہ جہاز استعمال کریں گی تو اس کو ریٹیلیٹ کرنے کے لیے رشین ایئر فورس کے بھی جہاز آئیں گے, تو پھر کتنی ایسکیلیشن ہو جائے گی. اس سب کے بیچ میں ایک اور بہت بڑا یہ بات ہوئی ہے کہ رشین جو پریزیڈنٹ ہے پوٹن, انہوں نے یہ اعلان کیا ہے کہ بیلاروس کے اندر وہ جو ہے وہ اپنے نیوکلیئر جو ہے نا وہ اپنی جو سسٹمز ہیں نیوکلیئر سسٹم اس کو لگا دیں گے. تو اس کو بھی ہم دیکھتے ہیں کہ یہ کیا چیز ہے. تھوڑا سا اس سے پہلے یہ ایک چھوٹا سا کلپ ہے جس میں تو اندازہ ہو رہا ہے کہ کتنی ڈیتھس ہو چکی ہیں. 42,000 پیپل جو ہے ان کی ڈیتھ ہو چکی ہے. 58,000 پیپل جو ہے وہ ان کو انجریز ہو چکی ہیں, اور 15,000 جو ہے وہ بالکل مسنگ ہے, مطلب مے بی دے آر ڈیڈ, مے بی دے آر ان پرزن. اور اسی طرح سے 14 ملین لوگ جو ہیں وہ یعنی کہ 140 لاکھ جس کو کہتے ہیں, یہ اتنے لوگ جو ہیں وہ ڈسپلیس ہو چکے ہیں یوکرین کے اندر یا یوکرین سے باہر مائگریٹ کر گئے. اور اسی طرح انفراسٹرکچر اور بلڈنگ جو ڈسٹروائے ہوئی ہیں وہ 140 بلڈنگز ہیں, جس کی وجہ سے 411 بلین US ڈالر کا نقصان ہو چکا ہے تقریباً اس سارے اس میں یوکرین کو. تو تھوڑا سا اب ہم واپس آتے ہیں بیلسٹک میزائلز اور یہ سب چیزیں کیا ہو رہی ہیں. ایک تو یہ ایک میپ مجھے ملا بڑا اچھا, اس میں پتہ چل رہا ہے کہ نیٹو کی جو ٹروپس ہیں وہ کہاں کہاں بیٹھی ہوئی ہیں, یعنی ایسٹونیا میں بیٹھی ہوئی ہیں, لتھوینیا میں, رومانیا میں, یہ سب ممالک ہیں, اور ان میں یہ ٹروپس بیٹھی ہوئی ہیں. لیٹویا میں بیٹھی ہوئی ہیں, پولینڈ, بلغاریہ, یعنی یہ وار ریڈی یا فائٹنگ کے لیے ریڈی جو ٹروپس ہیں وہ تو یہ بیٹھی ہوئی ہیں. اور اس کے علاوہ جو ہے ان کے ایئر فیلڈز یہاں نظر آ رہے ہیں کہ ایئر جس کو کہتے ہیں بیسز, وہ آپ کو ممالک میں, یعنی یہ رشیا کے بارڈر کے قریب ہے نا یہ سب ممالک, جس کی وجہ سے رشیا جو ہے وہ بہت زیادہ تھریٹن فیل کرتا ہے ان کی وجہ سے. تو اب اسی وجہ سے کیونکہ یہ اتنا زیادہ فورسز نیٹو کی بالکل جو رشیا کے بارڈر کے ساتھ جو نیٹو کنٹریز ہیں ان کے اندر ان کے ٹروپس کا آنا, ان کے ایئر بیسز کا بننا, اور اس کے علاوہ بیلسٹک میزائل کے سسٹم جو ہیں وہ لگے ہونا. لائک یہ مجھے ایک ریسرچ پیپر ملا, اس میں بولا کہ 150 امریکن نیوکلیئر B-61 نیوکلیئر گریویٹی بامبس جو ہیں وہ اسٹیشن ہے 5 کنٹریز کے اندر ان یورپ, جس میں بیلجیم, جرمنی, نیدرلینڈ یعنی ہالینڈ, اٹلی اور ٹرکی. ان 5 ممالک کے اندر 150 نیوکلیئر بام US نے اپنے اسٹیک کر کے رکھے ہوئے ہیں. اور ظاہر یہ جو بامس ہیں یہ جب وہاں پہ ہوتے ہیں تو جب ان کیس آف وار یہ جو یہاں پر آپ کو نظر آ رہے نیٹو بیلسٹک میسائل ڈیفینس سسٹم, یہ اس طرح کے سسٹم ہے جو کہ آپ کو جیسے یہاں پہ پولینڈ میں ایک ہے, جیسے کہ یہاں پر یوکرین کے اندر یا بلغاریہ میں غالباً, اور یہ جو والے سسٹم ہے اب وہاں سے بامبس لا کر انہی سسٹم میں لگا کر ان کو رشیا کے اوپر ان کے بامبس جو ہے یہ والے داغے جا سکتے ہیں, جو کہ ہے نیوکلیئر بامبس, جو کہ بہت ہی ڈینجرس ہیں. اور اگر نیوکلیئر وار اگر خدا نہ خواستہ شروع ہو جائے گی تو پھر تو یہ گلوبل مطلب اس پہ چلی جائے گی. بہرحال اس سب کو اس خطرے کو بھانپتے ہوئے بیلاروس کے جو ان کا ایک پارٹنر ہے رشیا کا, آپ سمجھ لو یورپ میں ایک واحد ہی پارٹنر رہ گیا رشیا کا, انہوں نے پہلے بھی کہتے رہے کہ بھئی ہمیں ہمارے ادھر لگا دو بیلسٹک میزائلز, کیونکہ نیوکلیئر میزائل لگا لو کیونکہ ہم ویلنریبل فیل کرتے ہیں, خطرے میں ہم. تو انہوں نے بوٹے نے کہا کہ کوئی بھی جو نان پرولیفریشن نیوکلیئر ویپنز کی جو ہے وہ ٹریٹی یا انٹرنیشنل اوبلیگیشن وہ نہیں وائلیٹ ہوتی میرے اس طرح کے ویپن کو بیلاروس میں لگانے سے, لہٰذا ہم بالکل حق بجانے پہ اس کو یہاں پہ لگانے سے. اور اس نے کہا ہے کہ جولائی 1 یعنی چند مہینے 2-3 مہینے میں یہ بالکل کنسٹرکشن بھی اس کی اسٹوریج فیسلٹی بھی تیار ہو جائے گی, اور ہم اس کا کنٹرول جو ہے منسک کو یعنی کہ بیلاروس کو ہم پکڑا دیں گے. سو
this is what's happening, this is where the war is going. اور it's like کسی بھی وقت ایسا لگتا ہے کہ جیسے وار سبسیڈائز ہو رہی ہے، لیکن کسی بھی ڈیلی آپ جب نیوز دیکھتے ہو تو آپ کو ایسا لگتا ہے جیسے کہ ایسے اقدامات ہو رہے ہیں جس سے وار جو ہے وہ دوبارہ ایسکیلیٹ ہونے کی طرف جا رہی ہے. سو یہ یوکرین وار کے اوپر نظر رکھنا ہمارا بہت ضروری ہے.